पाक फिजाइये के ऑपरेशन गज़ब लिल हक के तहत कामयाब कार्रवाइयाँ। अफगान तालिबान और फितनतुल ख्वारिज के ठिकानों समेत फौजी तंसीबात को निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक कंधार में अफगान तालिबान और दहशत गर्दों के ज़ेर इस्तेमाल टेक्निकल सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इक्विपमेंट स्टोरेज तबाह कर दिया। ज़ेर ज़मीन टनल बतौर टेक्निकल इक्विपमेंट स्टोरेज इस्तेमाल की जाती थी। अमरीकी सदर का ईरानी जजीरे खार्क का ज्यादातर हिस्सा तबाह करने का दावा। कहा शायद तफरी में मजीद हमले करें। ईरान जंगबंदी के लिए तैयार लेकिन अमरीकी शराइत कबूल करने से इनकारी है। अमरीकी टीवी NBC से गुफ्तगू में कहा कि ईरान को फौजी और माशी तौर पर हरा दिया। नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई से मुतालिक कहा हो सकता है उनके मरने की खबर अफवाह हो। आबनाए हुर्मज़ खुलवाने के लिए कई ममालिक की जानिब से जंगी जहाज भिजवाने की यकीन दहानी का भी दावा। साबित हो गया ईरानी जजीरा खार्क और अबू मूसा पर हमले मुत्तहदा अरब अमारात की जमीन से किए गए। कम रेंज रॉकेट हरमस से इस्तेमाल किए गए। पड़ोसियों का अपनी जमीन इस्तेमाल होने देना नाकाबिल कबूल है। ईरानी वजीर खारजा का रद्द-ए-अमल। अब्बास इराक़ची ने वाज़ेह किया अब मुस्तकबिल की आलमी जमानत के बगैर जंगबंदी नहीं होगी। ईरानी खातमुल अंबिया ब्रिगेड का अमाराती शहरियों को बंदरगाहों और अमरीकी ठिकानों से दूर रहने का मशवरा। मुत्तहदा अरब अमारात ने ईरानी जजीरे खार्क पर हमले के लिए अपनी सरजमीन के इस्तेमाल के ईरानी दावे को मुस्तरद कर दिया। अमारात पर जारहत का इल्ज़ाम ईरान की कन्फ्यूज्ड पॉलिसियों का हिस्सा करार दे दिया। सिफारती मुशीर ने वाज़ेह किया अमारात अपने दिफा का हक महफूज रखता है। आबनाए हुर्मज़ की बंदिश से परेशान अमरीकी सदर को एक और चैलेंज का सामना। यमनी हूथियों का आबनाए बाबुल मंदब बंद करने पर गौर। अंसारुल्लाह ने ईरानी मदद का फैसला किया तो बाबुल मंदब की बंदिश बुनियादी ऑप्शन होगा। पहला कदम अमेरिका और इसराइल की बहरी नाकाबंदी हो सकती है। सीनियर फौजी कमांडर आबिद अल सूर ने खबरदार कर दिया बाबुल मंदब की बंदिश से सऊदी अरब, उर्दून और इसराइल को मुतासिर कर सकते हैं। ईरान की खातमुल अंबिया ब्रिगेड ने अरब अमारात में मिसाइल लॉन्चिंग साइट्स का तयन कर लिया। ईरानी जजीरे अबू मूसा और खार्क जजीरे पर हमले का जवाब देंगे। शहरियों को बंदरगाहों और अमरीकी ठिकानों से दूर रहने का मशवरा। अमरीका का ईरान के शहर अस्फहान में सनती इलाके पर फिजाई हमला। शोहदा की तादाद 48 हो गई। पासदारान इनकलाब का बदला लेने का ऐलान। खित्ते में अमरीकी सनतों से तमाम मुलाजमीन को निकल जाने की वार्निंग दे दी। ईरान की इसराइल और अमरीकी अहदाफ पर हमलों की 50वीं लहर। इसराइली इंटेलिजेंस और साइबर यूनिट्स पर ड्रोन हमले। यूनिट्स डिजिटल कम्युनिकेशंस रोकने और जारहाना साइबर ऑपरेशंस के जिम्मेदार थे। कुवैत में अहमद अल जाबिर एयरबेस पर ड्रोन हमले में 3 फौजी जख्मी। इराकी शहर अरबेल में ड्रोन हमला। लानाज ऑयल रिफाइनरी में आग भड़क उठी। ऑयल रिफाइनरी ऑपरेशन बंद कर दिया गया। इसराइली वजीर आज़म दफ्तर ने नेतन्याहू की मौत की खबरों की तरदीद कर दी। नेतन्याहू खैरियत से हैं, मौत की खबरें झूठी हैं। इसराइल के पास इंटरसेप्टर्स तेजी से कम होने लगे। अमरीकी वेबसाइट SAM4 का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका इसराइल की नाकाफी इंटरसेप्टर सलाहियत से महीनों से आगाह है। अमरीकी सिफारत खाने ने अपने शहरियों को फौरी तौर पर इराक छोड़ने की हिदायत कर दी। इराक में रुकने का इरादा रखने वाले फैसले पर नजरसानी करें, सिफारत खाने की अपील। अमरीका खलीजी ममालिक की हिफाजत में नाकाम हो गया। खित्ते के ममालिक अमरीकी ताकत पर भरोसा ना करें। ईरानी फौज का मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं को मशवरा। शहीद आयतुल्लाह खामनाई के सीनियर मुशीर अली शमखानी की नमाज जनाजा अदा। आला फौजी अफसरान और हुकाम की शिरकत। शहीद अली शमखानी को जबरदस्त खिराज अकीदत पेश किया गया। अमरीका और इसराइली बमबारी से ईरान में 43,000 इमारतें तबाह। 36,500 रिहायशी यूनिट शामिल। 43 एमरजेंसी तिब्बी मराकज़, 32 एम्बुलेंसेस और 120 स्कूल तबाह हुए। 223 खवातीन और 206 तलबा और असातिज़ा भी शहदा में शामिल।
سوئٹزرلینڈ نے امریکی فوجی پروازوں کے لیے اپنی فضائی حدود بند کر دی۔ امریکہ کی جانب سے 2 جاسوس طیاروں کے فضائی حدود استعمال کرنے کی درخواست کی گئی تھی۔ غیر جانبداری قوانین کے تحت جنگ سے متعلق فوجی پروازوں کی اجازت نہیں، سوئس حکومت نے واضح کر دیا۔ ایران کے خلاف امریکی اور اسرائیلی کارروائیاں عوامی عزم کو متزلزل نہ کر سکیں۔ جنگ کے 15ویں روز بھی مظاہروں کا سلسلہ جاری۔ ایک ایرانی شہری بمباری سے تباہ حال اپنی گاڑی ریلی میں لے آیا۔ ابوظہبی میں سوشل میڈیا پر گمراہ کن مواد پھیلانے پر 25 افراد گرفتار، 2 پاکستانی شہری بھی شامل۔ اٹارنی جنرل نے گرفتاری کا حکم دیا تھا۔ ملزمان پر ملکی سلامتی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کا الزام۔ آسٹریلیا کا ایران کی خواتین فٹ بالرز کی سیکیورٹی سے متعلق پروپیگنڈا بری طرح ناکام، 3 کھلاڑیوں نے آسٹریلیا میں پناہ کی درخواست واپس لے لی۔ ایرانی سرکاری میڈیا تینوں فٹ بالرز آسٹریلیا سے ملیشیا کے راستے ایران پہنچ رہی ہیں۔ شمالی کوریا کا جنوبی کوریا اور امریکی فوج کی مشترکہ جنگی مشقوں کے دوران میزائل فائرنگ کا مظاہرہ، 10 میزائل جاپان کے اکنامک زون کے قریب گرے، کوئی نقصان نہیں ہوا۔ شمالی کوریا کی میزائل فائرنگ سے آگاہ ہیں، امریکی فوجیوں کو کوئی خطرہ نہیں، امریکی حکام کا ٹویٹ۔ وزیر اعظم کے کفایت شعاری اقدامات پر عمل درآمد، 3 سے 10 لاکھ روپے تک تنخواہ لینے والوں کی 5% کٹوتی ہوگی، 20 سے 30 لاکھ روپے تنخواہ پر 25 اور 30 لاکھ سے زائد تنخواہ لینے والوں کی 30% کٹوتی ہوگی۔ کراچی کے علاقے منگو پیر میاں والی کالونی کے قریب واٹر ٹینکر کی ٹکر سے موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد جاں بحق۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی سلیکشن کمیٹی اراکین مصباح الحق، سرفراز احمد، اسد شفیق اور عاقب جاوید سے ملاقات، فرائض انجام دہی کے لیے فری ہینڈ دے دیا، کہا کسی کی تنقید برائے تنقید کی پرواہ نہ کریں۔ اور پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، فیصل آباد، اوکاڑا، سرگودا اور دیگر شہروں میں بادل برسنے کے بعد موسم خوشگوار۔ آسٹریلیا کا ایران کی خواتین فٹ بالرز کی سیکیورٹی سے متعلق پروپیگنڈا بری طرح ناکام، 3 کھلاڑیوں نے آسٹریلیا میں پناہ کی درخواست واپس لے لی۔ ایرانی سرکاری میڈیا تینوں فٹ بالرز آسٹریلیا سے ملیشیا کے راستے ایران پہنچ رہی ہیں۔ شمالی کوریا کا جنوبی کوریا اور امریکی فوج کی مشترکہ جنگی مشقوں کے دوران میزائل فائرنگ کا مظاہرہ، 10 میزائل جاپان کے اکنامک زون کے قریب گرے، کوئی نقصان نہیں ہوا۔ شمالی کوریا کی میزائل فائرنگ سے آگاہ ہیں، امریکی فوجیوں کو کوئی خطرہ نہیں، امریکی حکام کا ٹویٹ۔ وزیر اعظم کے کفایت شعاری اقدامات پر عمل درآمد، 3 سے 10 لاکھ روپے تک تنخواہ لینے والوں کی 5% کٹوتی ہوگی، 20 سے 30 لاکھ روپے تنخواہ پر 25 اور 30 لاکھ سے زائد تنخواہ لینے والوں کی 30% کٹوتی ہوگی۔ کراچی کے علاقے منگو پیر میاں والی کالونی کے قریب واٹر ٹینکر کی ٹکر سے موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد جاں بحق۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی سلیکشن کمیٹی اراکین مصباح الحق، سرفراز احمد، اسد شفیق اور عاقب جاوید سے ملاقات، فرائض انجام دہی کے لیے فری ہینڈ دے دیا، کہا کسی کی تنقید برائے تنقید کی پرواہ نہ کریں۔ اور پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، فیصل آباد، اوکاڑا، سرگودا اور دیگر شہروں میں بادل برسنے کے بعد موسم خوشگوار۔